ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि जीएचएमसी ने शहर के अवाम को बड़ी राहत देते हुए जीएचएमसी ओटीएस यानी कि वन टाइम सेटलमेंट स्कीम का ऐलान किया है। इस स्कीम के तहत तवील अरसे से बकाया प्रॉपर्टी टैक्स सूद पर 90% तक छूट दी जाएगी। इस इक़दाम का मकसद टैक्स दहिंदगान पर बोझ कम करना और साथ ही बल्दियाती इदारे की आमदनी में इजाफा करना है। जीएचएमसी हुकाम के मुताबिक ओटीएस स्कीम का इतलाक खानगी और सरकारी दोनों किस्म की जायदादों पर होगा। स्कीम के तहत जायदाद मालिकान को कुल बकाया रकम का सिर्फ 10% सूद बुनियादी प्रॉपर्टी टैक्स के साथ अदा करना होगा। इस रकम की अदायगी के बाद बाकी तमाम बकायाजात मुआफ कर दी जाएंगी। हुकाम को उम्मीद है कि इस स्कीम के बाइस बड़ी तादाद में प्रॉपर्टी दहिंदगान आगे आकर अपने बकायाजात अदा करेंगे। जीएचएमसी के कमिश्नर आरवी कन्नन ने कहा है कि ओटीएस स्कीम जीएचएमसी हुदूद में वाक़ तमाम जायदादों पर लागू होगी। उन्होंने बताया है कि इस स्कीम से शहरियों को पुराने टैक्स बकायाजात आसानी से निपटाने में मदद मिलेगी और साथ ही जीएचएमसी की आमदनी में भी बेहतरी आएगी। ये ऐलान जीएचएमसी की हालिया तोसी के बाद सामने आया है। हुकूमत ने आउटर रिंग रोड के अंदर वाक़े 20 बल्दियात और 7 म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को जीएचएमसी में जम करने का नोटिफिकेशन जारी किया। इसके नतीजे में नए शामिल शुदा इलाकों पर भी अब जीएचएमसी का प्रॉपर्टी टैक्स निज़ाम नाफिज होगा, जिससे ओटीएस स्कीम से मुस्तफीद होने वालों की तादाद में नुमाया इजाफा मुतवक्किल है। हैदराबाद के प्रगति नगर अंबर चेरू को उसके असल शनाख्त वापस दिलाने के लिए हाइड्रा ने बड़े पैमाने पर सफाई और तहफ़्फ़ुज़ मुहिम का आगाज कर दिया। कभी परिंदों की चहचहाट और खुशगवार माहौल के लिए मशहूर ये झील वक्त के साथ बदबू और गंदगी का मरकज बन गई थी, जिसके बाद मुकामी लोगों की शिकायत पर हाइड्रा मैदान में उतरी। हाइड्रा ने पीर की रोज झील के किनारों पर जमा कचरे को हटाने का काम शुरू किया। अब तक तकरीबन 30 ट्रक कचरा साफ किया जा चुका है, जबकि मजीद 30 ट्रक कचरा निकाले जाने का अंदाजा लगाया गया है। हुकाम के मुताबिक 1 से 2 दिन में पूरे इलाके की सफाई मुकम्मल कर ली जाएगी। मुकामी लोगों ने हाइड्रा के इक़दाम की भरपूर तारीफ करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि आने वाले दिनों में प्रगति नगर चेरू एक बार फिर साफ, खुशगवार और कुदरती हुस्न से भरपूर मंजर पेश करेगा। हैदराबाद के इलाके हयात नगर में कौमी शाहरा पर मुकामी अफराद ने जबरदस्त एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन का कहना है कि इस इलाके में सड़क हादसात अब रोज का मामूल बन चुके हैं, जिनमें कई कीमती जानें दाया हो रही है। बरहम शहरियों ने मुतालबा किया है कि हैदराबाद विजयवाड़ा हाईवे पर पैदल चलने वालों की सहूलत के लिए फौरी तौर पर फुट ओवर ब्रिज तामीर किया जाए। इस एहतजाज में मुकामी कॉर्पोरेटर्स नवजीवन रेड्डी और नरसिम्हा रेड्डी के साथ साथ शाहरा के दोनों जानिब वाक़ई कॉलोनियों के मकीनों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। एहतजाज की वजह से कौमी शाहरा पर ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम हो गया और सड़क के दोनों तरफ गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई। इत्तला मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और मुजाहिरीन से बातचीत की। वाज़ेह है कि हाल ही में सड़क अबूर करने के दौरान एक मेडिकल की तालिबा की मौत के बाद मुकामी अफराद में शदीद बरहमी देखी गई, जिसके नतीजे में एहतजाज किया गया। कोरोना की वैक्सीन तैयार करके दुनिया भर में नाम कमाने वाली हैदराबाद की सरकर्दा फार्मा कंपनी भारत बायोटेक अब एक और बड़ी कामयाबी हासिल करने के लिए तैयार है। कंपनी अब एक ऐसी बीमारी की वैक्सीन लाने की कोशिश कर रही है जो हर साल लाखों अफराद की जान ले लेती है। टीबी यानी कि तपे दिक की रोकथाम के लिए भारत बायोटेक गुज़िश्ता कुछ अरसे से एक मौसर वैक्सीन तैयार करने पे काम कर रही है, जिसके लिए उसने बैनुल-अक़वामी इदारे बायोफैब्रिक के साथ इश्तिराक किया है। इस नई वैक्सीन का नाम MTB विक रखा गया है। हिंदुस्तान में इसकी बड़े पैमाने पर तैयारी के लिए भारत बायोटेक और हिस्पानवी कंपनी बायोफैब्रिक के दरमियान एक अहम मुआहदा तय पाया है, जिसके तहत तकनीकी ताउन और महारत के जरिए उसे हिंदुस्तान में तैयार किया जाएगा। गुज़िश्ता 3 सालों से जारी इस प्रोजेक्ट के दौरान वैक्सीन के 2 मरहलों की क्लिनिकल ट्रायल्स कामयाबी से मुकम्मल हो चुके हैं और अब जल्द ही तीसरे मरहले के ट्रायल शुरू किए जाएंगे। क्लिनिकल ट्रायल्स का अमल मुकम्मल होते ही भारत बायोटेक इसे मार्केट में मुतारिफ करवा देगी। ये वैक्सीन इस लिहाज से भी अहम है कि इसे बच्चों से लेकर बड़ों तक हर उम्र के अफराद के लिए यकसां तौर पर मौसर बनाया गया है। हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर उस वक्त सनसनी फैल गई जब लंदन से आने वाली ब्रिटिश एयरवेज के तैयारे को बम से उड़ाने की धमकी अमेज ईमेल मौसूल हुई। ज़राए के मुताबिक लंदन से हैदराबाद के लिए रवाना ब्रिटिश एयरवेज के तैयारे में 200 से ज्यादा मुसाफिर सवार थे। जैसे ही हुक्काम को बम की इत्तला पर मबनी ईमेल मौसूल हुआ, पायलट ने फौरी तौर पर प्रोटोकॉल के तहत तैयारे को शमशाबाद एयरपोर्ट पर बहिफाजत लैंड करवाया। तैयारे की लैंडिंग के फौरन बाद तमाम मुसाफिरों को बहिफाजत नीचे उतारा गया और एयरपोर्ट के एक अलग हिस्से में मुंतकिल कर दिया गया। इस वाक़े की इत्तला मिलते ही बम डिस्पोजल स्क्वाड और सिक्योरिटी अमले ने तैयारे को अपने घेरे में ले लिया। बाकायदा बम स्क्वाड के अमले की जानिब से पूरे तैयारे और मुसाफिरों के सामान की बारीक बीनी से तलाशी ली गई। एयरपोर्ट पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया और सिक्योरिटी एजेंसियां इस ईमेल के असल जरिए का पता लगाने की कोशिश कर रही है। तलाशी का अमल मुकम्मल होने तक तैयारे को वहीं रोका गया।
بنگلہ دیش میں اقلیتی ہندوؤں پر مبینہ حملوں کے خلاف حیدرآباد کے کوتاپیٹ میں وشو ہندو پریشد اور دیگر ہندو تنظیموں کی جانب سے بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ اس موقع پر وی ایچ پی کے قومی نمائندے ششی دھر نے کہا کہ بنگلہ دیش میں ہندوؤں پر غیر انسانی حملے ہو رہے ہیں اور ان کے تحفظ کے لیے ہندوستانی حکومت کو سخت اقدامات کرنے چاہیے۔ انہوں نے پڑوسی ملک میں ہندو سماج کو درپیش مبینہ مظالم پر شدید تشویش کا اظہار کیا۔ ششی دھر نے الزام عائد کیا ہے کہ شہر حیدرآباد میں بڑی تعداد میں بنگلہ دیشی درانداز اور روہنگیا مقیم ہیں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر ریاستی حکومت نے فوری اور سخت کارروائی نہ کی تو وشو ہندو پریشد اپنی آئندہ حکمت عملی کا اعلان کرے گی۔ احتجاج کے دوران علاقے میں کچھ دیر کے لیے کشیدگی رہی اور مظاہرین نے بنگلہ دیش کے خلاف نعرے لگائے۔ منگل کے صبح نیشنل ہائی وے نمبر 65 پر کوہیر کے قریب ایک خانگی ٹریولز بس سڑک سے بے قابو ہو کر کنارے پر الٹ گئی، جس کے نتیجے میں 2 افراد شدید زخمی ہو گئے جبکہ کئی مسافر خوش قسمتی سے محفوظ رہے۔ حادثے کے بعد بس میں آگ لگنے کے خدشے کے پیش نظر مسافروں نے ایمرجنسی دروازے سے باہر نکلنے میں کامیابی حاصل کی۔ مقامی افراد بھی فوری طور پر جائے حادثے پر پہنچ گئے اور مسافروں کو بس سے بحفاظت نکالنے میں مدد کی۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ حادثہ چنتا گھاٹ کے قریب اس وقت پیش آیا جب بس ڈرائیور ایک گاڑی کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بس میں 36 مسافر سوار تھے اور یہ بس کرناٹک سے حیدرآباد جا رہی تھی۔ حادثے میں زخمی ہونے والوں کو فوری طور پر ظہیرآباد کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا۔ بعد بس کو کرین کی مدد سے ہٹا کر مقامی پولیس اسٹیشن کر دیا گیا منتقل۔ الیکشن کمیشن آف انڈیا منگل کو مدھیہ پردیش، چھتیس گڑھ، کیرلا اور انڈمان نکوبار جزائر میں خصوصی گہری نظر ثانی یعنی کہ اسپیشل انٹینسیو ریویژن یعنی کہ SIR مہم کے تحت ووٹروں کی ڈرافٹ ووٹر لسٹ جاری کرنے جا رہا ہے۔ یہ مہم 1.5 ماہ سے زائد عرصے تک جاری رہی، جس کے دوران گھر گھر جا کر ووٹر تفصیلات کی جانچ کی گئی۔ مدھیہ پردیش کے چیف الیکٹورل آفیسر کے سرکاری ذرائع کے مطابق ابتدائی اندازوں میں ریاست بھر میں تقریباً 41,08,000 ووٹروں کے نام فہرست سے خارج کیے جانے کا امکان ہے، جو کل ووٹروں کا تقریباً 7.2% بنتا ہے۔ ذرائع کے مطابق اس مجوزہ حذف شدہ تعداد میں 8.4 لاکھ ووٹرز مردہ پائے گئے، 8.4 لاکھ غیر حاضر رہے، 22.5 لاکھ ووٹرز دوسری جگہ منتقل ہو چکے تھے جبکہ 2.5 لاکھ ووٹرز ایک سے زائد پتوں پر رجسٹرڈ پائے گئے۔ تلنگانہ حکومت نے 2 سینئر IPS افسران کو ترقی دینے کے احکامات جاری کیے۔ سال 2001 بیچ کے اکون سبروال اور سدھیر بابو کو ترقی دی گئی ہے۔ حکومت نے ان دونوں کو ایڈیشنل DGP کے عہدے پر ترقی دینے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ تلنگانہ کے شیوریڈی پیٹ وقار آباد میں واقع وقف قبرستان کی 962 مربع گز اراضی پر غیر قانونی فروخت کا سنگین معاملہ بے نقاب ہو گیا۔ اسپیکر تلنگانہ اسمبلی جی پرساد کمار کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ اور وقف بورڈ نے فوری کارروائی کرتے ہوئے قبرستان کا مشترکہ سروے مکمل کر لیا۔ اطلاعات کے مطابق وقف قبرستان کی قیمتی زمین کو مبینہ طور پر غیر مجاز افراد نے منظم سازش کے تحت غیر قانونی طور پر فروخت کر دیا تھا۔ اس سلسلے میں محلے کے عوام اور انتظامی کمیٹی جامع مسجد شیوریڈی پیٹ نے وقف بورڈ تلنگانہ کے چیف ایگزیکٹو آفیسر اسد اللہ سے ملاقات کرتے ہوئے تحریری شکایت پیش کی تھی۔ شکایت کا سنجیدہ نوٹ لیتے ہوئے CEO وقف بورڈ اسد اللہ نے وقف انسپکٹر حسن شریف کو فوری طور پر موقع کا معائنہ کرنے اور قانونی کارروائی کی ہدایت دی۔ وہیں انتظامی کمیٹی کی نمائندگی پر اسپیکر اسمبلی گدن پرساد کمار نے کلکٹر وقار آباد، DSP اور CEO وقف بورڈ کو وقف قبرستان کے معاملے میں فوری اور مؤثر کارروائی کی واضح ہدایت دی۔ GHMC کے ڈویژنز کی اسرِ نو تقسیم کو چیلنج کرتے ہوئے دائر کی گئی عرضی پر ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی۔ دلائل سننے کے بعد بینچ نے وعدہ کیا ہے کہ وہ اس معاملے میں مداخلت نہیں کر سکتی۔ واضح ہے کہ حکومت نے GHMC میں ڈویژنز کی تعداد 150 سے بڑھا کر 300 کرنے کا فیصلہ کیا۔ اسی فیصلے کو چیلنج کرتے ہوئے ہائی کورٹ میں عرضی داخل کی گئی تھی۔ عرضی گزار کے وکیلوں نے دلیل دی کہ حکومت نے MCH NRD میں سینٹر فار گڈ گورننس کی جانب سے پیش کی گئی رپورٹ کی بنیاد پر وارڈز کی نئی تقسیم کی ہے، لیکن اس رپورٹ کو عوام کے سامنے پیش نہیں کیا گیا۔ اس کے علاوہ اعتراضات داخل کرنے کے لیے مناسب وقت بھی نہیں دیا گیا۔ دوسری جانب حکومت کے وکیل نے چہارشنبے کے روز عدالت کو بتایا کہ حد بندی کا نوٹیفیکیشن مکمل طور پر قانون کے دائرے میں جاری کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ تمام معلومات پہلے ہی ویب سائٹ پر دستیاب ہے اور اب تک موصول ہونے والے 3100 اعتراضات پر غور کیا جا رہا ہے۔ رچاگونڈا کمشنریٹ کے حدود میں واقع میری پلی پولیس نے ایک قتل کے مقدمے کو حل کرتے ہوئے ملزمین کو گرفتار کر لیا۔ ایک خاتون نے اپنے ناجائز تعلقات میں رکاوٹ بننے پر اپنے شوہر کو اپنے عاشق اور دوسرے شخص کے ساتھ مل کر قتل کر دیا۔ یہ افسوسناک واقعہ بدویل سرکل کے ورندون کالونی میں پیش آیا۔ 45 سالہ جی اشوک سری ندھی یونیورسٹی میں لاجسٹک مینیجر کے طور پر کام کرتا تھا اور اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ بوڑپل میں رہتا تھا۔ اس کی بیوی پورنیما گھر پر ہی ایک پلے اسکول چلاتی تھی۔
पूर्णिमा ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई कि उसके शौहर बाथरूम में बेहोशी की हालत में गिरे हुए थे और बाद में उनकी मौत मलकाजगिरी सरकारी अस्पताल में हो गई। इब्तिदाई तौर पर किसी किस्म का शक जाहिर नहीं किया गया और पुलिस ने मामूल के मुताबिक मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू की। ताहम तफ्तीश के दौरान नाश पर चोटों के निशानात, खासतौर पर गाल और गर्दन पर जख्म पाए गए, जिससे मौत के बारे में शकूक पैदा हुए। उसके बाद सीसीटीवी फुटेज और तहकीकी शवाहिद की मदद से पुलिस ने गहराई से तफ्तीश की तो असल हकीकत सामने आ गई। तहकीकात में इंकशाफ हुआ है कि पूर्णिमा का उसी कॉलोनी में रहने वाले तामीराती मजदूर 22 साला महेश के साथ नाजायज ताल्लुकात थे। शोहर अशोक को जब इस पर शक हुआ तो उसने पूर्णिमा से सवालात करना और उसे परेशान करना शुरू किया। उसके बाद बीवी पूर्णिमा और उसके आशिक महेश ने अशोक को कत्ल करने की साजिश रची। इस मंसूबे में यादाद्री से ताल्लुक रखने वाले तालिब इल्म 22 साला भुक्कैया साई कुमार की मदद भी ली गई। मंसूबे के मुताबिक इस महीने की 11 तारीख को जब अशोक घर वापस आया तो महेश और साई ने उस पर हमला किया, जबकि पूर्णिमा ने उसके पांव पकड़ रखे। वाददा महेश ने 3 दुपट्टे की मदद से गला घोंट कर उसे कत्ल कर दिया। कत्ल के बाद मकतूल के कपड़े तब्दील किए गए और सबूत मिटाने के लिए जुर्म में इस्तेमाल होने वाली अशिया को फेंक दिया गया। फिर रिश्तेदारों को गुमराह करने के लिए ये बताया गया कि अशोक की मौत दिल का दौरा पड़ने से हुई। पुलिस ने मुलजिमीन के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके उन्हें गिरफ्तार कर लिया।